सो हे मेट्स वेलकम बैक टू न्यू एपिसोड ऑफ BTTH। और अगर आपने प्रीवियस एपिसोड को चेकआउट नहीं किया ना तो भाई ज़रूर से चेकआउट कर लेना। और हमारे इस एपिसोड की शुरुआत होती है लास्ट एपिसोड की एंडिंग सीन से ही। सो मेट्स, इस एपिसोड की स्टार्टिंग सीन में ही हम जोयान को देखते हैं जो कि उसी बंदे के सामने खड़ा हुआ होता है और जोयान उससे कहने लग जाता है कि यहाँ पर अगर मैं तुम्हें बचाता हूँ कि ना जाने फिर मेरे पर कौन सी मुसीबत गले पड़ जाए। और यहाँ पर वो बंदा फ्रस्ट्रेट होकर कहने लग जाता है कि तुम जानते नहीं हो कि मैं कौन हूँ और मैं यहाँ पर इस 9 पाइथन क्लैन का असली लीडर हूँ और प्लीज मेरी यहाँ पर जान बचा लो। और अगर यहाँ पर तुम ऐसा करते हो तो मेरा ट्राइब हमेशा ही तुम्हारा शुक्रगुजार रहेगा। और अगर यहाँ पर तुम मेरी जान बचाते हो तो मेरा ट्राइब भला तुम्हें यहाँ पर क्यों नुकसान पहुंचाएगा। और यहाँ पर जोयान भी काफी ज्यादा शौक था कि ये असल में 9 पाइथन क्लैन का असली लीडर है। और तभी यहाँ पर जोयान कहने लग जाता है कि जितना मुझे पता है जो याओ शियाओ त्यान का नाम का बंदा है वो इसी क्लैन का असली लीडर है। और यहाँ पर याओ शियाओ त्यान का नाम सुनकर ये जो बंदा होता है वो बहुत ही ज्यादा हंसने लग जाता है कि वो बंदा जो कि अपने भाई को ही यहाँ पर उसकी ताकत को सील करके यहाँ पर बांध कर उसकी गद्दी को हड़प कर यहाँ पर राज कर रहा है। और वो अपनी भाई की तमाम ताकत को सील करके और गंदी चाल को चल कर उसको कैद करके वो उसकी जगह पर बैठ गया, तुम उसकी बात कर रहे हो। और यहाँ पर जोयान काफी ज्यादा शौक था और तभी वो बंदा कहने लग जाता है कि हाँ, मैं उसी याओ शियाओ त्यान नाम के बंदे का भाई हूँ और मेरा नाम याओ मिंग है और मैं उसका बड़ा भाई हूँ। और यहाँ पर मुझे काफी ज्यादा अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मेरे भाई को हमारे क्लैन के लीडर की पोजीशन चाहिए थी, इसलिए उसने यहाँ पर मुझे कैद करके रखा हुआ है। और यहाँ पर जोयान से कहने लग जाता है कि अगर तुम्हारे भाई को गद्दी ही चाहिए थी तो यहाँ पर तुम्हें मार भी तो सकता था और ये काम तो वैसे भी बहुत ज्यादा आसान होता, फिर उसने तुम्हें यहाँ पर मारा क्यों नहीं और उसने तुम्हें यहाँ पर जिंदा क्यों रखा। जिस पर वो कहने लग जाता है कि मेरा भाई यहाँ पर मुझसे बहुत ही ज्यादा नफरत करता है और यहाँ पर मेरे फादर ने ऐसे महसूस किया था कि हम दोनों भाई ऐसे मिलकर रहेंगे जैसे इस लैंड के दो ट्विन सर्वेंट हैं। और यहाँ पर मेरा भाई इस बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करता था और वो इस बात पर यकीन करता था कि अगर हम मिलकर रहेंगे। और जब हम अपनी माँ के पेट में साथ साथ मौजूद थे तो मैंने उसके न्यूट्रिएंट्स को यहाँ पर चुरा लिया और जिसकी वजह से यहाँ पर उसकी जो ब्लड लाइन की पावर है वो भी मुझसे कम हो गई। और इसी गलत फहमी के चक्कर में उसने इसी नफरत को सालों तक पाला और यहाँ पर उसने मुझे जहर देकर छोड़ कर रख दिया और यहाँ पर मुझे कैद कर दिया। और तब से लेकर अब तक मैं इस येलो स्प्रिंग वाटर के बॉटम में सील होकर रह गया हूँ। और उसने हमारे ट्राइब में ये अफवाह फैला दी कि मैं एक हादसे में मारा जा चुका हूँ। और यहाँ पर ये सब कुछ सुनकर जो शयान होता है वो कहने लग जाता है कि एक तरफ अगर मेरे भाई होते तो मेरे लिए यहाँ पर सब कुछ कुर्बान कर देते और बेचारे इसको देखो। और तभी यहाँ पर जो जगह होती है वो बहुत ही ज्यादा हिलने लग जाती है और यहाँ पर से चट्टान भी नीचे गिर रहे थे। और तभी यहाँ से शयान जाने लगता है और जिसे लेकर वो जो याओ मिंग होता है ना वो कहने लग जाता है कि बच्चे अगर तुम यहाँ से चले भी जाओगे ना तो फिर भी तुम नहीं बच पाओगे और यहाँ पर इन सबको तुम्हारी भनक लग चुकी है और जो याओ शियाओ त्यान है वो यहाँ से तुम्हें बिल्कुल भी नहीं निकलने देगा। और उसका जो रॉयल गार्ड है वो दोनों ही मिलकर काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और वो 1 स्टार दाओसिंग पर मौजूद हैं और जिनके पास मैजिकल बीस्ट्स और पावरफुल बॉडीज भी मौजूद हैं। और तभी यहाँ पर शयान उसकी बात को सुनकर रुक जाता है और सोचता है कि इसकी बात में दम तो है। और तभी वो बंदा कहने लग जाता है कि अगर तुम मुझे यहाँ पर बचा लेते हो तो मैं अपनी पावर्स के साथ यहाँ पर बहुत ही कमाल दिखा सकता हूँ। जिस पर शयान उसे कहने लग जाता है कि तुम शायद इस बात को भूल रहे हो कि जो याओ शियाओ त्यान है वो इस क्लैन का लीडर है और उसने ऑलरेडी ही कितने एल्डर्स को अपने साथ मिला लिया होगा और तुम क्यों इस बात को सोच रहे हो कि तुम अभी भी उससे जीत सकते हो और तुम जैसे ही उनके सामने जाओगे तो वो तुम्हें यहाँ पर मार देंगे। और जिस पर वो बंदा हंसता है और कहने लग जाता है कि मुझे यहाँ पर मारना इतना भी ज्यादा आसान नहीं है क्योंकि मेरे पास इस क्लैन का लीडर टोकन और एक ट्रेजर मौजूद है और जिसकी वजह से ये तो मुझ पर कभी भी अटैक नहीं कर सकते। और यंग फ्रेंड, मैं एक वादा करता हूँ अगर यहाँ पर मैं याओ शियाओ त्यान को हटाकर क्लैन का लीडर बन जाता हूँ तो फिर जो कुछ भी तुम मांगोगे वो मैं तुम्हें अदा कर दूंगा। और यहाँ पर मैं याओ मिंग जैसा भी इंसान हूँ लेकिन मैं अपने वादे से कभी भी नहीं मुकरता। और यहाँ पर शयान कुछ सोचता है और वो कहने लग जाता है कि अगर यहाँ पर मेडूसा ब्रेक थ्रू करना चाहती है तो उसे यहाँ पर सेफली कल्टीवेट करने देना होगा और अगर उस लिए मुझे अपनी जान को भी खतरे में डालना पड़े तो फिर भी मैं इस बंदे के ऊपर अपना दाव खेलूंगा। और तभी यहाँ पर शयान उसके सामने अपीयर होता है और वो कहने लग जाता है कि अगर तुम यहाँ पर मेरी एक कंडीशन को मान लेते हो ना तो फिर यहाँ पर मैं तुम्हें बचा लूंगा। जिस पर वो बंदा कहने लग जाता है कि हाँ तुम बोलो। जिस पर शयान उससे कहने लग जाता है कि तुम्हें मुझे इजाजत देनी होगी कि मैं तुम पर सोल सील को लगा सकूं क्योंकि अगर यहाँ पर तुम मेरे साथ डबल गेम खेलने की कोशिश कर रहे हो तो उसके जरिए से यहाँ पर मैं तुम्हें अच्छा खासा सबक सिखा सकता हूँ क्योंकि यहाँ पर तुम भले ही 2nd स्टार दाओसिंग लेवल पर मौजूद हो लेकिन फिर भी तुम्हारी यहाँ पर जो सोल है ना वो काफी ज्यादा कमजोर है और मेरे लिए इसको डैमेज करना बहुत ही ज्यादा आसान होगा। और यहाँ पर हम देखते हैं कि याओ मिंग को काफी ज्यादा गुस्सा आने लग जाता है और वो कहने लग जाता है कि तुम यहाँ पर साफ साफ मेरी जिंदगी को मांग रहे हो। जिस पर शयान उसे कहने लग जाता है कि माफ करना लेकिन यहाँ पर मेरे साथ मेरे कंपेनियंस भी आए हुए हैं और उनके लिए मुझे सेफ्टी को तो इंश्योर करना ही होगा ना। और अगर यहाँ पर मुझे किसी भी किस्म का फायदा चाहे जरूर हो लेकिन यहाँ पर मैं किसी पर भी ब्लाइंडली बिलीव नहीं कर सकता लेकिन फिर भी अगर यहाँ पर तुम इनकार करते हो तो फिर यहाँ से मैं जा रहा हूँ। और तभी यहाँ पर वो बंदा कहने लग जाता है कि नहीं, यहाँ पर मैं तुम्हारी हर बात मानने को तैयार हूँ क्योंकि
क्योंकہ यहाँ पर मुझे हर حالت میں اپنا بدلہ لینا ہے. اور تبھی یہاں پر وہ اپنی سول اسپیس کو اوپن کر لیتا ہے اور تبھی یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو وہ پائتھن ہوتا ہے وہ باہر نکلتا ہے. اور تبھی یہاں پر جو شریان ہوتا ہے وہ ہینڈ سینڈ بناتے ہوئے اپنی سول سیل کو اس کے اوپر لگانا شروع کر دیتا ہے. اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی شریان اس سول سیل کو اس پائتھن کے اوپر لگاتا ہے نا تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو یومنگ ہوتا ہے نا اسے بہت ہی زیادہ یہاں پر پین ہوتا ہے. اور تبھی یہاں پر وہ کہنے لگ جاتا ہے کہ تم اتنی زیادہ کم عمر میں بھی اتنی زیادہ پاورفل سول کو پوزیس کرتے ہو تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ تم کوئی آرڈنری پرسن تو نہیں ہو اور میں یہاں پر تمہارے بارے میں بالکل صحیح سوچ رہا تھا. اور یہ کہتے ساتھ ہی یہاں پر وہ اپنے منہ کو کھولتا ہے اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اس منہ سے ہی وہ یلو اسپرنگ جو بلڈ کرسٹل ہوتا ہے وہ باہر آتا ہے. اور جیسے شریان اس کو اپنے ہاتھوں میں لیتا ہے نا تو یہاں پر اس کی ٹیریفائنگ کولڈ انرجی کو فیل کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اچھا یہی ہے وہ یلو اسپرنگ بلڈ کرسٹل اور جس کے لیے یہاں پر میں اب تک بھٹک رہا تھا. اور جس پر شریان اب اسے رکھ لیتا ہے اور شریان اس سے پوچھنے لگ جاتا ہے کہ یہاں پر میں ابھی ان چینز کو ڈسٹروائے کروں. جس پر یومنگ بتانے لگ جاتا ہے کہ نہیں یہاں پر مجھے اصل میں یلو اسپرنگ اسٹون نے بائنڈ کر رکھا ہوا ہے اور جو کہ ان چینز کے بالکل اینڈ پر موجود ہے جو کہ ایکسٹریملی کولڈ ین پاور کو باہر نکالتا ہے اور جو کہ میری داوکی کو پوری طریقے سے ہی یہاں پر ایبزارب کر لیتا ہے. اور ان چینز اور ان اسٹون کے بیچ میں ایک ایسا میکینزم ہے جن میں سے یہاں پر تم اگر ان میں سے ایک بھی چین کو توڑ دیتے ہو نا اور اس میکینزم کو آن کر دیتے ہو نا تو یہاں سے باقی کو میں اپنے آپ ہی ہٹا دوں گا اور ان چین سے یہاں پر سے آزاد ہو جاؤں گا. اور اب یہاں پر جو جویان ہوتا ہے وہ اپنے شوان رولر کو نکالتا ہے اور پہلے اس کے ذریعے سے ایک سلیش اٹیک کرتا ہے لیکن یہاں پر امپیلرز پر کوئی بھی اثر نہیں پڑتا. جس پر شویان کہنے لگ جاتا ہے کہ مجھے سوچنا چاہیے کہ یہاں پر ایک 2 اسٹار 1000 لیول کے بندے نے ان پیلرز کو بنایا ہے تو یہ کوئی آرڈنری تو نہیں ہو سکے. اور تبھی یہاں پر شویان اپنی اور بھی زیادہ پاورز کو انکریز کرتے ہوئے اس کے ذریعے سے اٹیک کرتا ہے لیکن جو یہ چینز ہوتی ہیں وہ بالکل بھی یہاں پر ریئیکٹ نہیں کرتی اور ان پر کوئی بھی اثر نہیں ہوتا. اور یہاں پر جو یومنگ ہوتا ہے وہ کہنے لگ جاتا ہے کہ یہ جو ایکسٹریم کولڈ ین انرجی ہے انہوں نے یہاں پر ان چینز کو کافی زیادہ پاورفل بنا دیا ہے اور یہاں تک کہ میں یہاں پر اپنی فل کنڈیشن میں بھی اسے نہیں توڑ سکا. اور کیونکہ تمہارا سول پاور جو ہے نا وہ کافی زیادہ پاورفل ہے اس لیے تم کیوں نہ ٹرائی کرو. اور جس پر یہاں پر شریان مان جاتا ہے اور وہ یہاں پر اپنی سول فورس کا یوز کرتے ہوئے اور اس پیلر کو یہاں پر اوپن کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور اب یہاں پر جو یومنگ ہوتا ہے وہ یہاں پر شریان کا شکریہ ادا کرتا ہے اور وہ کہنے لگ جاتا ہے کہ میرے سگے بھائی نے یہاں پر مجھے اتنے سالوں سے ٹریپ کر کے رکھا ہوا ہے لیکن آج یہاں پر دیکھو کہ ایک ہیومن لڑکا یہاں پر آ کر مجھے بچا رہا ہے اور جس کے بارے میں نے کبھی بھی امید نہیں کیا تھا. اور تبھی یہاں پر شریان اپنی پاورز کو استعمال کرتے ہوئے فائنلی اس جگہوں کو بھی ڈھونڈ لیتا ہے جہاں پر بہت ہی زیادہ کمزور ین انرجی موجود تھی. اور شریان کہنے لگ جاتا ہے کہ ذرا یہاں پر مجھے اپنی پاورز کو یوز کرنے دو اور یہ کہتے ساتھ یہاں پر شریان اپنی سول پاور کو استعمال کرنے لگ جاتا ہے اور وہ یہاں پر تھوڑا سا دھیان لگاتا ہے اور فوکس کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور یہاں پر شریان جس پیلر کو ٹچ کر رہا تھا اس ایک حصے میں اسے ایسا فیل ہو رہا تھا کہ یہاں پر بہت ہی زیادہ کم اماؤنٹ میں ین انرجی موجود ہے یعنی کہ وہ یہاں پر اگر اپنی کلین ٹیٹو کا یوز کرے تو شاید اس کا یہاں پر کام بن سکتا ہے. اور تبھی یہاں پر وہ دیکھتے ہوئے یومنگ کو بتانے لگ جاتا ہے کہ مجھے لگتا ہے یہ جگہ کافی زیادہ کمزور ہے اور اس لیے یہاں پر میں ٹرائی کرنا چاہتا ہوں. جس پر یومنگ بھی کافی زیادہ ایکسائٹڈ ہو جاتا ہے اور تبھی یہاں پر جو شریان ہوتا ہے وہ اپنی کلین ٹیٹو کی پاورز کو یوز کرتے ہوئے اسے ایکٹیویٹ کرتا ہے. اور تبھی یہاں پر جیسے ہی وہ کلین ٹیٹو مارک اس پیلر کے اوپر لینڈ کرتا ہے تو جب تبھی یہاں پر شریان اپنے ڈیوائن سینسز کو بھی اس پیلر کے اندر فیل کر پا رہا تھا اور جہاں پر شریان سب سے پہلے خود کو بہت ہی زیادہ گہرائیوں میں پاتا ہے اور وہ ایسا کرتے کرتے فائنلی چھوٹی چھوٹی دراروں میں سے ہوتا ہوا فائنلی اس جگہ پر پہنچ جاتا ہے جہاں پر 2 راستے نظر آ رہے تھے. اور یہاں پر شریان اپنے ڈیوائن سینسز کو استعمال کرتے ہوئے فائنلی اس جگہ پر پہنچ جاتا ہے جہاں پر وہ لاک لگا ہوا تھا. اور یہاں پر شریان جیسے ہی اس کو دیکھتا ہے تو اس کے میکینزم کو سمجھ جاتا ہے اور یہاں پر اسے یا تو پھر سے ایکسپلوڈ کروانا ہے یا پھر اسے کھولنا ہے. اور یہاں پر شریان اسے ہلکا سا اسپن کراتا ہے جس کی وجہ سے وہ یہاں پر اوپن ہو جاتا ہے اور وہ یہاں پر اس پلرز میں بھی اس کو ایکسپلوڈ کروا دیتا ہے. اور یہاں پر وہ جیسے ہی ایکسپلوڈ کرتا ہے جتنا بھی ملبہ ہوتا ہے وہ بھی نیچے گرنے لگ جاتا ہے اور جتنی چینز نے یہاں پر یومنگ کو جکڑے ہوئے تھا وہ بھی ٹوٹ جاتی ہیں. اور یہاں پر جو یومنگ کی باڈی ہوتی ہے وہ زمین پر جا گرتی ہے اور اتنے ٹائم بعد زمین کے اوپر پیر رکھ کر یہاں پر یومنگ کو کافی زیادہ اچھا لگتا ہے. اور تبھی یہاں پر وہ ہنستا ہے اور ہنستے ہوئے کہنے لگ جاتا ہے کہ یاو شیاوتیان تم نے بیتے 100 سالوں میں تم نے مجھے بہت ہی زیادہ تڑپایا ہے اور اب میں تمہیں بتاؤں گا کہ اصل میں ٹارچر کسے کہتے ہیں. اور تبھی یہاں پر سین شفٹ ہوتا ہے اور ہمیں یومنگ کے ٹرائب کا سین دکھایا جاتا ہے جہاں پر کہ پیلس کے اندر جو یاو شیاوتیان ہوتا ہے وہ مزے کر رہا تھا اور جس کے سامنے اس کی داسیاں ناچ رہی تھی. اور تبھی یہاں پر یاو شیاوتیان کو ہم دیکھتے ہیں جو کہ یہاں پر ان کے مزے لے رہا تھا اور اپنی لائف کو بہت ہی زیادہ اچھے کے ساتھ زندگی کو بسر کر رہا تھا. اور تبھی یہاں پر اسے کچھ فیل ہوتا ہے اور وہ دیکھ لیتا ہے کہ ایک لاک کو کسی نے فائنلی ان لاک کر دیا ہے اور شاید اب تک یانمنگ جو ہے وہ آزاد ہو چکا ہوگا. اور وہ یہاں پر کافی زیادہ پینک ہو جاتا ہے جس پر وہ جو گرینڈ ایلڈر ہوتا ہے وہ کہنے لگ جاتا ہے کہ آخر یہاں پر تمہیں اچانک سے کیا ہو گیا اور تم اتنا زیادہ پینک کیوں کر رہے ہو. جس پر یاو شیاوتیان اسے کہنے لگ جاتا ہے کہ میں نے دیکھا ان سیلز میں سے کسی نے ایک سیل کو اوپن کر دیا ہے اور اس کا مطلب ہے
है कि वो आज़ाद हो चुका होगा। और तभी यहाँ पर वेल्डर कहने लग जाता है कि तुम्हें चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, यहाँ पर मैंने बहुत से लोगों को तैनात कर दिया है और यहाँ तक हमें यहाँ पर कोई भी नहीं मिला है, और अगर वो हमें मिल जाए तो हम यहाँ पर उसे पकड़ कर लाएंगे और बहुत ही ज़्यादा बुरी सज़ा देंगे। और रही बात याओ मिंग की, तो सही वक्त आ चुका है जब हमें उसे यहाँ पर से पूरी दुनिया से, और अब रही बात याओ मिंग की, तो अब वक्त आ चुका है कि हमें यहाँ पर उसे इस दुनिया से खत्म कर देना चाहिए। और जिस पर याओ शियाओ कहने लग जाता है कि चिंता मत करो, अगर वो हमारे सामने आ भी जाए ना तो फिर भी पहले जैसे उसे यहाँ पर मैं पनपने नहीं दूंगा। एंड दैट्स इट फॉर टुडे मेट्स। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर दी वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के अंदर।